नाज़रीन, इसको क्या कहें, कोदा पहाड़ निकला चूहा या फिर कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। बिल आखिर सिंध काबीना का वो अमल जो पिछले 6 माह से तातुल का शिकार था, वज़रा के कलमदान को इधर उधर करने और कुछ नए चेहरों को मुतारफ़ करवाने का, वो अमल बिल आखिर पाया तकमील तक पहुँचा ही दिया गया। बिलावल ज़रदारी की दबंग एंट्री से वज़ीर आला मुराद अली शाह के मुर्दा घोड़े में एक नई जान पड़ गई है, जिसके नतीजे में अब मुराद अली शाह सिंध के मजबूत तरीन वज़ीर आला की हैसियत से उभरे हैं। बिलावल ज़रदारी ने अपना वज़न एक बार फिर मुराद अली शाह के पलड़े में डाल दिया। इस नई इनकलाबी तब्दीली से जहां मुराद अली शाह मजबूत हो गए हैं, वहीं पर इस इनकलाबी इक़दामात के नतीजे में जो है ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा और उनके चहीते सुहेल अनवर सियाल का पत्ता सिंध हुकूमत से मुकम्मल तौर पर कट गया। उनका अमल दखल तकरीबन 0/0 हो गया। इसी तरह से अली हसन ज़रदारी का इरीगेशन डिपार्टमेंट से भी अमल दखल ना होने के बराबर हो गया, क्योंकि जाम खान शोरों को अब फुल फ्लेश जो है इरीगेशन की वजारत खुद बिलावल ज़रदारी ने सौंप दी है, ये कह कर के अब इसमें किसी का अमल दखल नहीं होगा। इस्माइल राहू को दोबारा से वजारत ज़राअत दे दी गई है। ये पहले भी थी 2024 में, लेकिन 2018 में जब टिड्डी दिल की वबा फैल चुकी थी और उस वबा के नतीजे में एक मेगा करप्शन वजूद में आया था, इल्ज़ामात आयद किए गए थे कि बहुत बड़ा फ़ंड जो है वज़ीर डकार गए हैं, जिसकी हिस्सा जो है वो ऐवान सदर या दूसरे मुकामात पर नहीं पहुंचाया गया, जिसकी वजह से नाराज़गी हुई। उन्हें जो है वजारत से कान पकड़ कर न सिर्फ वजारत बल्कि काबीना से ही निकाले बाहर कर दिया गया था। और अब जब सदर मुमलकत कराची के दौरे पर आए थे, नाराज़गियाँ ख़त्म हुई थी। हालांकि इन मुलाकातों में ख़ुद मंजूर वसान की भी मुलाकात हुई थी और बहुत सारे लोगों की मुलाकात हुई, लेकिन मामला सिर्फ इस्माइल राहू का ही हल हुआ, उन्हें दोबारा वजारत दे दी गई। नासिर शाह से नाराज़गी थी, उनके भाई फरहान गनी के कारनामे की वजह से वो वजारत बल्दियात उनसे छीन कर दोबारा उन्हें जो है लेबर की वजारत दे दी गई। और नासिर शाह से जो वादा किया गया था चाइना के दौरे के दौरान, वो वादा पूरा कर दिया ऐवान सदर ने और उन्हें दोबारा से जो है वजारत दे दी गई बल्दियात की। ये बड़ी तब्दीलियाँ इस वक्त की गई और ख़ुद सदर मुमलकत के करीबी दोस्त डॉक्टर अता मोहम्मद साबिका ब्यूरोक्रेट जो हैं, दादू से ताल्लुक़ है, इन्हें जो है वो दोबारा से जो है वो मुशीर बना दिया गया है और एक अक़लियती जो मुशारत भी दी गई है उमरकोट से ताल्लुक़ रखने वाले नामी ग्रामी जो है ताजिर को, तो वो मुशीर बन चुके हैं। ये इस वक्त सिंध की तेज़ी से बदलती हुई सियासी सूरत हाल है कि लोगों ने बड़े ख्वाब देखे थे कि कौन कहाँ जा रहा है। मंजूर वसान को मुशीर बनाया जा रहा है जेल का, उनके बेटे को जो है एंटी करप्शन का वज़ीर बनाया जा रहा है और फ़िदा डेरो के बेटे को वजारत दी जा रही है, बाबुल भैया को वजारत दी जा रही है, सादिया को वजारत इत्तलात दी जा रही है और ख़ुद जो है थाना बोला ख़ान के बेताज बादशाह जो है मलक असद सिकंदर के साहबजादे की मुलाकात हुई थी सदर मुमलकत से, उन्हें भी काबीना में शामिल किया जाना था, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ माँ सिवाय जो है फादल राहू के और महबूब ज़मा को, जिन्हें दोबारा रेवेन्यू की वजारत दे दी गई। तो ये तब्दीलियाँ हुई, लेकिन इसमें सबसे जो बड़ी ख़बर है वो ये है कि एक बार फिर जो है बिलावल ज़रदारी और उनकी फूफी फरियाल तालपुर साहिबा को आमने सामने कर दिया गया। अब इन्हें आमने सामना करने का जो है ये सेहरा किसके सर जाता है? क्या ये सब कुछ जो है ख़ुद बिलावल ज़रदारी ने किया है या कि इसका मास्टर माइंड जो है सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह है? उंगलियां मुराद अली शाह की तरफ उठती हैं कि वो कमज़ोर पड़ गए थे, लेकिन उन्होंने जो है फिर ये बाजी जो है वो जीत ली है और जो है फरियाल तालपुर साहिबा को जो है एक तरीके से सिंध के मामलात से ही फारिग कर दिया है।
ایک بھی ان کا نامزد کردہ کوئی رکن، کوئی ممبر جو ہے ایم پی اے اس کابینہ میں شامل نہیں کیا گیا، یہاں تک کہ سہیل انور سیال سے وعدہ کیا گیا تھا کہ انہیں وزیر داخلہ بنایا جائے گا، لیکن انہیں بھی وزارت داخلہ نہیں دی گئی، کیونکہ ان کے وزیر داخلہ بننے پر جو ہے اعتراض تھا، جہاں سندھ کے وزیر اعلیٰ مرحت علی شاہ کو، وہیں پر بلاول زرداری کو بھی تھا۔ بلاول زرداری کا یہ اعتراض ان کے اپنے کوآرڈینیٹر جمیل سومرو کی وجہ سے تھا۔ جمیل سومرو نہیں چاہ رہے تھے کہ کسی بھی طرح سے جو ہے سہیل انور سیال دوبارہ وزیر داخلہ بن جائے، انہوں نے مخالفت کی تھی، اور وہ مخالفت کے نتیجے میں جو ہے 6 مہینے سے سندھ کابینہ میں وزراء کے قلمدان کو ادھر ادھر کرنے اور نئے وزراء کے آمد کا معاملہ جو ہے وہ تعطل کا شکار تھا، کیونکہ وزیر داخلہ کا فیصلہ نہیں ہو رہا تھا۔ صاف طور پر اب کہہ دیا ہے بلاول نے کہ کیا لاڑکانہ ہی وزارتوں کا ٹھیکیدار ہے کہ ہر وزارت انہیں دی جائے، اب لاڑکانہ سے کسی کو وزیر نہیں بنایا جائے گا۔ ایک طریقے سے پابندی انہوں نے عائد کر دی صرف اور صرف سہیل انور سیال پر جو ہے کابینہ کے راستے بند کرنے کے لیے، اور یہ صاف طور پر کہہ دیا ہے کہ اگر کسی کو لنجار قبول ہے تو ٹھیک ہے، اگر لنجار کی مخالفت کی جائے گی تو لنجار کو ہٹانے کے بعد وزارت داخلہ کسی اور کو نہیں سونپا جائے گا، وزارت داخلہ صرف اور صرف جو ہے وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ کے پاس ہی رہے گا۔ یہ اعلان بلاول زرداری کی جانب سے کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ایک کوہرام مچ چکا ہے بلاول ہاؤس میں، اور خاص طور سے فریال تالپور کے کچن کیبنٹ میں سب کے سب اس وقت پریشان ہے کہ یہ بیٹے بیٹائے بلاول زرداری نے کون سا دھماکہ کر دیا جس سے سب کے چاروں طبق روشن ہو گئے۔ اس وقت سندھ کی سیاست میں ایک ہلچل مچ چکی ہے، ٹمپریچر اس وقت شوٹ کر رہا ہے، بلندی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ وزیر داخلہ ضیاء لنجار اس وقت لندن میں بیٹے کا داخلہ کروا رہے ہیں، ابھی تک ان کی واپسی نہیں۔ ان کی واپسی کے بعد ہی سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن اور ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو کے درمیان جو ایک پھڈا چل رہا ہے، دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے کے روادار نہیں ہیں، ان میں بھی جو ہے وہ افہام تفہیم یا راضی نامہ کروانا ابھی باقی ہے۔ جب تک یہ ان میں راضی نامہ نہیں ہوگا اس وقت تک کراچی سندھ پولیس کے معاملات بہتر طریقے سے نہیں چل سکیں گے۔ دوسری جانب جو ہے خود آئی جی سندھ جو ہے وہ اس وقت توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں، ڈی ایس پیز کے پاس جو ہے وہ ایس ایس پیز کا چارج جو ہے یہ بالکل عدالتی احکامات کی خلاف ورزی ہے، لیکن اس کے باوجود آئی جی سندھ ڈٹے ہوئے ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ عدالتی احکامات کو ماننے سے صاف طور پر کہتے ہیں کہ انکار کر دیا ہے۔ وہی ڈی ایس پیز ابھی تک جو ہے وہ اپنے سیٹوں پر براجمان ہے، جس کا سب سے بڑا زندہ ثبوت جو ہے وہ فیروز آباد کے ڈی ایس پی عمیر طارق بجاری ہیں، جن کے پاس ایس پی فیروز آباد کا چارج ہے، جنہیں یہ کہا گیا ہے کہ وہ ایس پی آفس کو استعمال تو کریں لیکن اپنا نام نہ کریں، سائن کریں، سائن کے نیچے نام نہیں ہونا چاہیے کہ یہ سائن کسی ڈی ایس پی کے ہیں، یعنی کہ اب 2 نمبری کی جا رہی ہے خود عدالت عالیہ کو بیوقوف بنانے کے لیے، اور یہ احکامات زبانی جو ہے کہتے ہیں آئی جی آفس سے جاری کیے گئے ہیں، یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اسی کے ساتھ ناظرین چاہتا ہوں اللہ حافظ۔